वक्फ बोर्ड का मसला सिर्फ मालेगांव का मसला नहीं है और सिर्फ महाराष्ट्र का मसला नहीं है, ये पूरे मुल्क का मसला है। बात यह है कि 800 साल तक मुसलमानों ने इस मुल्क पर हुकूमत की है और उन्होंने बहुत सारी मोहब्बत की यादगारें छोड़ी। एकता भाईचारगी के लिए ऐसी ऐसी इमारतें बनाई गई हैं जिससे लोगों में इत्तेहाद और इत्तेफाक और यगानगत बाकी रहे। इस मुल्क में फ़िरका परस्तों की कोशिश यही रही है कि माजी में हमारे अकाबिरीन ने और बुज़ुर्गों ने वक्फ़ करदा इमारतें जायदाद छोड़ी हैं। वजह उसकी ये है कि वक्फ़ उस मिल्कियत और जायदाद को कहते हैं जिसका अपना असल वजूद बाकी रहे और उसका जो बेनिफिट है और नफ़ा है वो लोगों के लिए, लोगों की सेवा और ख़िदमत के लिए काम आए। तो आज जो औक़ाफ़ की अमलाक हैं, जो आज हैं, जिनका मालिक अल्लाह है, लोगों ने अपनी मिल्कियत से निकाल करके अल्लाह की मिल्कियत में उसे दे दिया है। और अगर वो सारी अमलाक अगर मुसलमानों को मिल जाती हैं तो इस मुल्क में मुसलमानों की बहुत सारे मसाइल, चाहे वो एजुकेशन के मसाइल हों, माशी मसाइल हों और इसी तरह इलाज व मुआलजे के मसाइल हों, हमारी बेसहारा बच्चियों के निकाह के मसाइल हों और गरीबों के मसाइल हों, सब हल हो सकते हैं। उन औक़ाफ़ पर 2/3 के करीब आप देखोगे तो सरकार का और सरकारी एजेंसियों का कब्ज़ा है, वो मुसलमानों के कब्ज़े में नहीं है। आज सरकार इस बात के दर पे है कि औक़ाफ़ की उन अमलाक को ख़त्म कर दिया जाए। अभी जैसे ये बात सामने आई कि वक्फ़ के ताल्लुक़ से आवाज़ महाराष्ट्र में भी उठने लगी है, तो उसके सद्देबाब के लिए पूरे मुल्क में मुसलमान जद्दोजहद और कोशिश कर रहे हैं। वक्फ़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम भी कोशिश करेंगे और जमीयत उलमा, जिसका मैं मकामी सदर हूँ, इसके वक्फ़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जमीयत उलमा के मरहूम सदर हज़रत मौलाना सैयद असद मदनी नव्वरल्लाहु मरक़दहू ने वक्फ़ एक्ट 1995 बनवाया था। तो हम तो पहले से इसके लिए कोशिश कर रहे हैं और इंशाअल्लाह आइंदा भी इसके लिए कोशिश करते रहेंगे। तो ये चाहेंगे कि ऐसा शख्स सीएम बनना चाहिए जो सबको साथ लेकर के चले, तमाम मज़हब के मानने वाले, तमाम बिरादरियों को साथ में ले कर के चले और महाराष्ट्र तरक्की करे। हम ये चाहेंगे और इस मुल्क में ये जो सियासी तौर पर इक़्तिदार मिलता है ये वक्ती इक़्तिदार होता है और आज इस वक्त गठजोड़ की सरकार है, गठबंधन की सरकार है, इसलिए ये उनके अपने दाखिली मसाइल हैं कि वो किसको सीएम बनाते हैं और किस तरह जो है हुकूमत बनती है और मिनिस्ट्री की तकसीम किस तरह होती है, वो उनका अपना दाखिली मसला है। हम तो ये चाहेंगे कि ऐसा शख्स चीफ़ मिनिस्टर बनना चाहिए जो महाराष्ट्र के हित में और महाराष्ट्र वासियों के हित में अच्छे फ़ैसले ले। क्या कहेंगे, जमीयत उलमा कोई कदम उठाएंगे? जमीयत उलमा तो हमेशा इस बात के लिए कोशा रही है कि हमारी जो मस्जिदें हैं और हमारे जो औक़ाफ़ हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ होता रहे और जमीयत उलमा इस मामले को ले कर के पूरे मुल्क में, चाहे वो मुसलमानों का मसला हो या मुसलमानों से जुड़ी हुई औक़ाफ़ या जायदादों का या मस्जिदों का, मदरसों का मसला हो, उसके लिए जद्दोजहद करती रही है और इंशाअल्लाह करती रहेगी। संभल में ज़्यादती हो रही है, बहुत ज़्यादा जुल्म किया जा रहा है और 4 लोगों की मौत हो गई है, तो आप जांच का ये करेंगे मुतालबा? या जमीयत उलमा, मरकज़ी जमीयत उलमा इंशाअल्लाह इस सिलसिले में पेशकदमी करेगी। क्या आप हज़रात ने मेरी कामयाबी पर मुझे मुबारकबाद दी और इस कामयाबी को अपनी कामयाबी समझा। जब तक इलेक्शन की सरगर्मियाँ जारी रहती हैं उस वक्त तक बाहमी इख्तिलाफात सियासी तौर पर बाकी रहते हैं और जब फ़ैसला आ जाता है तो फ़ैसला आ जाने के बाद फिर ये सारे इख्तिलाफात बालाए ताक रख दिए जाते हैं और जिस शख्स को नुमाइंदगी मिलती है वो शख्स पूरे शहर का नुमाइंदा होता है। तो मेरी ये कामयाबी सिर्फ मेरी कामयाबी नहीं है, इस पूरे शहर की कामयाबी है, तमाम बिरादरियों की कामयाबी है, तमाम तंजीमों की कामयाबी है, तमाम इदारों की कामयाबी है और इस शहर के हर एक वोटर की कामयाबी है।
میں آپ حضرات کے سامنے اس بات کا عہد کرتا ہوں کہ چن کر آ جانے کے بعد ماضی میں بھی میں نے اپنے مخالفین کہو، اپنے حریف کہو، ان کو کبھی میں نے اپنا مخالف نہیں سمجھا۔ باہمی طور پر جب کبھی ہم کسی شادی کی تقریب میں، کسی پروگرام میں ملتے رہے تو میں نے ہمیشہ پہل کی اور آگے بڑھ کر کے انہیں سلام کیا، مصافحہ کیا، آپس میں گفتگو ہم کرتے رہے۔ یہ اختلافات وقتی ہوتے ہیں اور ذاتی اختلافات نہیں ہوتے۔ الیکشن آتا ہے، کچھ حالات ایسے بنتے ہیں کہ آدمی کچھ اختلافات کو لے کر کے آگے بڑھتا ہے، بعد میں احساس ہونے کے بعد ہر ایک شخص سے اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے تھا اور مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اللہ پاک کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ پاک نے مجھے عزت دی اور مجھے دوبارہ پچھلے ٹرم کے ساتھ کامیابی عطا کی۔ بہت سارے میرے ایسے کام ہیں جو اپنے شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے ہیں۔ اب اس شہر نے مجھے دوبارہ موقع دیا ہے اور درمیان میں کوئی گیپ نہیں ہے، تو وہ سارے کام انشاءاللہ میں مکمل کرنے کی پوری کوشش کروں گا، اور اس شہر کے لوگوں نے مجھ سے جو امیدیں وابستہ کی ہیں انشاءاللہ ان کی امیدوں پر پورا اترنے کی کوشش کروں گا۔ آنے والے دنوں میں شہر کے اندر آج اس وقت جو حالات ہیں ان حالات کے سد باب کے لیے بھی میں پوری کوشش کروں گا کہ آئندہ اس طرح کی صورتحال نہ پیدا ہو اور کسی کی عزت پر، کسی کی جان پر اور کسی کے مال پر دست درازی نہ ہو۔ میں اس بات کی پوری کوشش کروں گا اور مجھے اللہ کی رحیم و کریم ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ مجھے کامیابی ملے گی۔ جمعیت علماء کے تمام ذمہ داران کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے خوشی کے اس موقع پر میری عزت افزائی کی، استقبال کیا، اور مجھے پھر سے جو ہے خوشی کی حالت میں دیکھ کر کے انہیں بھی خوشی ہوئی ہے۔ ماضی میں ہم نے اسی دفتر کے اندر جو ہے کانگریس پارٹی کی لوک سبھا امیدوار ڈاکٹر شوبھا تائی بچھاؤ کا، ان کی کامیابی پر ہم نے استقبال کیا تھا۔ آج ملک کے حالات کچھ اس طرح کے ہیں کہ نفرت کے اس ماحول میں آپس میں محبت کرنے والوں کو ایک جٹ ہو کر کے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے آگے بڑھنا ہوگا۔ ہم اپنی جگہ رہتے ہوئے ملک میں برسر اقتدار پارٹیوں کے ساتھ تعلقات بنا کر کے اپنا کام، قوم و ملت کا کام نکالنا ہماری ذمہ داری ہے، اور اس کے پیش نظر ہم نے پچھلے 5 سالوں میں بھی اپنی پارٹی کے پروٹوکول، اس کی پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے کام کیا۔ آئندہ بھی ہم اس بات کی کوشش کریں گے کہ جو برسر اقتدار لوگ ہیں ان لوگوں سے اپنے شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے کس طرح کام لیا جائے، اس بات کے لیے ہم لوگ کوشش کرتے رہیں گے۔ آج حالات ملک کے انتہائی دیگرگوں ہیں۔ یو پی کے ایک شہر سنبھل میں وہاں کی شاہی جامع مسجد کو آج ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور اسی طرح ان کا پروگرام یہ ہے کہ ملک بھر میں جہاں کہیں اس طرح کی تاریخی عمارتیں ہوں، تاریخی مسجدیں ہوں، تاریخی یادگار ہو، ان کو وہ لوگ ختم کرنے کے درپے ہیں اور اس کا وجود مٹانے کے درپے ہیں۔ ایسے حالات کے اندر ہم لوگوں کو بڑی حکمت و دانائی کے ساتھ اور بہت صبر و ضبط کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا، اور اپنی شناخت، اپنی ملی شناخت، اپنی مذہبی شناخت باقی رکھنے کے لیے جدوجہد کرنی ہوگی۔ اس ملک میں ایسے ہزاروں مقامات ہیں جو ماضی میں وجود میں آئے، اور یہ وہ علامات و نشانیاں ہیں جو یہاں کسی زمانے میں مسلمانوں کا اقتدار تھا، اور انہوں نے جو ہے اس ملک کو وہ تاریخی نشانیاں دی ہیں۔ آج نفرت کے ماحول میں جو لوگ جی رہے ہیں اور نفرت سے متاثر ہیں، وہ ان تمام محبت کی نشانیوں کو مٹا دینا چاہتے ہیں۔ حالات بڑے عجیب و غریب ہیں، کام کرنا انتہائی مشکل ہے، لیکن انتہائی نامساعد حالات میں بھی انشاءاللہ ہم کام کرنے کی کوشش کریں گے۔ میں جمعیت علماء کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس خوشی کے موقع پر بلا کر کے مجھے عزت دی، میرا استقبال کیا۔ بہت بہت شکریہ۔